सूरत अल-फजर की आयत नंबर 10 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, व फ़िरऔन ज़िल औताद, और फ़िरौन जो कि मेखों वाला था। लफ्ज़ औताद जो है ये वतद से निकला है, और अहले लुग़त ये फरमाते हैं कि वतद जो है, जो खेमे का मेन पिलर होता है उसे वतद कहा जाता है, जिसके ऊपर खेमा जो है वो खड़ा होता है। एक बात तो ये, और फ़िरौन को ज़िल औताद इस मुनासबत से ही कहा जाता था कि इसकी आर्मी बहुत ज़्यादा बड़ी थी। उससे पहले कोई भी ऐसी बाकायदा आर्मी किसी हुकूमत की नहीं होती थी। एक बादशाह होता था और छोटे छोटे कबीले होते थे, तो हर कबीले ने जो है चंद लोगों को जंगजू बनाया होता था। और जब बादशाह कॉल करता था कि लड़ाई लड़नी है, तो हर कबीला जो है अपने सिपाही लेके, अपने जंगजू लेके आता था, और फिर सब वो मिलके लड़ते थे। लेकिन बाकायदा जिसे कहते हैं स्टैंडिंग आर्मी होना, वो किसी बादशाह के पास नहीं होती थी। मगर इसकी बहुत बड़ी आर्मी थी, और इतनी बड़ी आर्मी थी कि जब वो खैमे लगाते थे तो बहुत वसी हल्के तक उनके खैमे लगा करते थे। और बाज़ अहले इल्म ये भी फरमाते हैं कि हर वक्त ये जंग में और लड़ाई में मशगूल रहते थे, तो जगह जगह इनकी कैंपिंग हुआ करती थी। तो जगह जगह इनके खैमे नस्ब हो जाने की वजह से इनको ज़िल औताद कहा गया, कि ऐसा बादशाह कि जिसकी आर्मी बहुत बड़ी थी और वो खैमों वाली थी। दूसरा कौल हमें ये मिलता है कि इसको मेखों वाला इसलिए कहा जाता है कि इसकी सज़ा देने का एक ख़ास तरीका होता था। किसी मुजरिम को सज़ा देने के लिए वो उनके हाथों में और पाँव में 4 कीले ठोंक दिया करता था, और जब वो बिल्कुल फिक्स हो जाया करते थे तो उनके ऊपर सांप और बिच्छू को छोड़ दिया करता था। बाज़ जगह आता है कि ज़िंदा उनकी खालें जो है वो खिंचवा दिया करता था, और फिर उसमें मसाला जो है वो भरवा दिया करता था। इस तरह का अजाब उसे सिर्फ मर्दों को या ग़ुलामों को ही नहीं दिया था, बल्कि औरतों को भी दिया था, और औरतों में भी अपने वज़ीर की बीवी को और अपनी बीवी आसिया अलैहिस्सलाम के साथ भी यही मामला किया था। तो गोया कि इस ख़ास तरीके से सज़ा या अजाब देने की वजह से उसको जो है ज़िल औताद कहा जाता है। और तीसरा कौल ये मिलता है ज़िल औताद कहने का इसको, कि ये सूली पे चढ़ाने की सज़ा सबसे पहले इसने ईजाद की थी। इससे पहले जो है किसी को सज़ा देने का ये तरीक़ाकार इख्तियार नहीं किया गया था। यही वजह है कि हम ये देखते हैं कि यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा था कि इन्हें सूली चढ़ा दिया जाए, और वो इसी तरीके को फॉलो करते हुए, जो कि फ़िरौन के दौर से आया है, तो ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे चढ़ाया गया था। और हम आज भी जो तस्वीरें देखते हैं कि उनको जो सूली पे चढ़ाया गया था, तो दोनों हाथों पे जो है वो कीलें ठोंकी जाती हैं, और पाँव में भी कीलें जो हैं वो नज़र आती हैं, और उनसे खून रिसता हुआ जो है वो हमें नज़र आता है। तो गोया कि इस तरीके की वजह से फिर उनको जो है ज़िल औताद कहा गया है। और एक चौथा कौल भी मिलता है कि उसकी इमारतें जो होती थीं वो बहुत बड़ी बड़ी हुआ करती थीं, और जो ये जो मेन एंट्रेंस पे बड़े बड़े पिलर का जो अंदाज़ है, ये फ़िरौन की इमारतों से हमें मिलता है। आज भी हम जब बहुत पुरानी जो है फ़िरौनी इमारतें देखते हैं, तो उनमें हमें मेन बहुत बड़े बड़े पिलर जो है वो एंट्रेंस के ऊपर नज़र आते हैं। तो इनकी वजह से जो है इसे ज़िल औताद कहा गया था। अगली आयत मार्का में जो अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल्लज़ीना तगौ फ़िल बिलाद, ये वो कौम थी जिन्होंने शहरों में बहुत सरकशी मचाई हुई थी। व अक्सर फ़ीहल फ़साद, और फ़साद को बहुत ज़्यादा बढ़ाया हुआ था। अब ये आयत मुबारका बहुत गौर तलब है कि उन्होंने शहरों में, अल्लाह पाक ये नहीं फरमाते कि सिर्फ उसने अपने शहर तक या अपनी ही हदूद तक जो है उसका फ़साद था, बल्कि फरमाया कि शहरों शहर जो है उसका फ़साद फैला हुआ था। वह अक्सरों का सीगा आया है, जो कि अफ़ालू के वज़न के ऊपर है, कि सिर्फ अपनी हद तक नहीं, अपने लोगों की हद तक नहीं, उसके फ़साद की रेश जो थी वो बहुत ज़्यादा थी, बहुत बड़ी भी थी। मुहक्किकीन किराम ये फरमाते हैं कि एक तो उसका तरीक़ाकार ये भी था कि वो बहुत बड़ी बड़ी इमारतें बनाया करता था, सिर्फ इस सोच की वजह से कि सामने वाले लोगों के जहनों में उसका ये इंप्रेशन पड़े कि ये स्टेट जो है बहुत ताकतवर है। और ये फ़लसफ़ा आज भी मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि ये क्लिक करता है, कि अगर आपने सामने वाले इंसान के ऊपर अगर रोब डालना होता है, इनफरादी सतह पे देखें लोग बड़े बड़े घर बनाते हैं। हमारे घर से पता चलना चाहिए जी कि हमारे पास बहुत पैसा है, हमारा गेट ऐसा होना चाहिए, हमारे घर के बाहर गाड़ी ऐसी खड़ी होनी चाहिए कि जिससे पता चले कि हमारा कोई स्टेटस, हमारा कोई मुकाम है। अगर इसको इज्तिमाई सतह के ऊपर देखें, तो वो ममालिक जो कि आज अपने आप को तरक्की याफ्ता कहते हैं, उनकी इमारतें देखें, वो इतनी बड़ी बड़ी इमारतें क्यों बनाते हैं? सामने वाले के ऊपर ये इंप्रेशन डालने के लिए कि हम बहुत जदीद कौम है, हमारे पास बहुत तरक्की है। तो हमारे जैसा देसी इंसान जब उनके शहरों में जाता है, उनके मुल्कों में जाता है, तो हमें सबसे पहले इंस्पायरिंग चीज़ उनकी क्या लगती है? कितनी बड़ी इमारत है, कितनी ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स हैं, हम कितना मुतासर होते हैं। तो सामने वाले को ज़हनी तौर पे अपने आप से कमतर दिखाने के लिए ये स्ट्रेटजी जो है, ये नफसियाती हरबा जो है, आज भी इस्तेमाल होता है इनफरादी इज्तिमाई सतह पे। और पुराने दौर के बादशाह भी यही करते थे, और स्पेशली फ़िरौन के बारे में ये आता है कि वो अमूमन उन रास्तों में जो मुसाफिर रास्ते होते थे, जहाँ से मुसाफिर गुजरा करते थे, या जो शहर की एंट्रेंस होती थी, उन ख़ास ख़ास जगहों के ऊपर जहाँ से लोगों की गैदरिंग हो, और वहाँ पे वो इमारतें बना दिया करता था।
صرف اس لیے کہ لوگ آتے جاتے دیکھیں گے تو ان کے ذہنوں میں یہ آئے گا کہ فرعون کی سلطنت تو بہت عالی شان سلطنت ہے، مگر اس سیم ٹائم مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ دوسری طرف کیا پس منظر تھا کہ بڑی بڑی عمارتوں کے پیچھے انسان غلام تھے۔ پوری بنی اسرائیل کی قوم جو تھی انہوں نے غلام بنا کے رکھی ہوئی تھی۔ بڑی زبردست ترقی ہے کہ آپ کی عمارتیں تو بہت خوبصورت ہیں مگر آپ کا انسان بہت ذلیل ہے۔ اب یہی فلسفہ کہ آج نہیں چلتا، جن ملکوں میں یہ بڑی بڑی عمارتیں ہیں ان ملکوں میں جو لوگ جا کے نوکری کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، ان کے اوپر کتنی سخت شرائط ہیں، کہیں اقامے نہیں ملتے، کہیں تنخواہیں نہیں ملتی، کہیں پارٹ ٹائم جابیں ملتی ہیں، ایک ایک کمرے میں کتنے کتنے لوگ رہتے ہیں۔ ہمارے ہی مرد جو ہم تیسری دنیا کے لوگ ہیں، ترقی پذیر ممالک ہیں، ہماری مرد جب باہر جا کے کام کرتے ہیں تو انہیں کن شرائط پہ اور کن حالات میں ان کو وہاں پہ رکھا جاتا ہے۔ گویا کہ غلامی تو آج بھی ہے، مگر فرق یہ ہے کہ اس غلامی میں یہ تھا کہ باقاعدہ انسان غلام تھا، اور آج انسان پیسے کا، نوکری کا، حکمرانوں کا، اپنے مالکوں کا جو ہے وہ غلام بنا ہوا ہے، اور کنسیپٹ اس کے پیچھے وہی ہے۔ بڑی بڑی عمارتوں میں ہمارے جیسے چھوٹے چھوٹے انسان جو ہیں وہ غلاموں کی طرح کام کرتے ہیں۔ تو فرعون آج بھی کہیں نہ کہیں زندہ ہے، عمارتیں آج بھی کہیں نہ کہیں ہیں، اور غلامی آج بھی کہیں نہ کہیں انسان کے اندر موجود ہے۔ اور اللہ پاک نے کتنا خوبصورت لفظ استعمال کیا ہے کہ وہ اکثر فیہا البلاد، کہ شہروں کے اندر ان کا فساد پھیلا ہوا ہے۔ اب یہ طاقتور قومیں جو ہوتی ہیں یہ اپنا آپ دکھانے کے لیے اپنے ملک کی حدود تک نہیں رہتی ہیں، بلکہ یہ دوسرے ملکوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ان کی لگی رہتی ہے۔ یہی فرعون بھی کرتا تھا، اور آج بھی دیکھ لیں جتنی بھی سپر پاورز ہیں ہر ملک کے اندر ان کی دخل اندازی ہوتی ہے، شہروں کے اندر فساد میں ان کا تعلق لازمی ہوتا ہے۔ کتنی خوبصورت اللہ پاک تاریخ سے جو ہے آج کی حقیقت کو بیان کر رہے ہیں۔ لیکن پھر انجام کیا ہوا؟ وَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ صَوْتَ عَذَابٍ، آیت مبارکہ کہتی ہے کہ ان کے اوپر ان کے رب کے عذاب کا کوڑا برسا۔ یہ سب لفظ استعمال کیا گیا ہے، سب کا مطلب ہوتا ہے پانی کا انڈیلنا، کہ جب ایک چیز انڈیلی جاتی ہے تو وہ پوری اگلے کے اوپر آ کے گرتی ہے۔ اللہ کا عذاب ایسے ان کے اوپر آ کے برسا تھا، جیسے قوم عاد اور سمود کا یہاں پہ نام لیا گیا ہے، تو مسلسل 8 دن تک اور 7 راتوں تک اس قوم کے اوپر عذاب آتا رہا۔ حالانکہ ایک جھٹکا کافی ہوتا ہے۔ آج ہمارے دور میں جب زلزلے آتے ہیں تو کتنی دیر کے لیے آتے ہیں؟ سیکنڈز یا منٹ کے اوپر آ جائیں تو پورے شہر تباہ ہو جاتے ہیں، اور اللہ پاک فرماتے ہیں کہ 7 راتیں اور 8 دن تک مسلسل میرا عذاب ان کے اوپر برستا رہا۔ لہٰذا جتنے بڑے وہ تھے عذاب بھی اتنا ہی بڑا آیا۔ یہ فلسفہ بار بار قرآن پاک میں آ رہا ہے۔ ہم نے سورہ اعلیٰ میں بھی پڑھا تھا کہ یصلی النار الکبریٰ، جو جتنی بڑی دعوت کو ٹھکراتا ہے عذاب بھی اور آگ بھی اتنی ہی بڑی ہے۔ یہ بھی بہت بڑی قوم تھی، ان کی عمارتیں بھی بہت بڑی تھیں، اور ان کے گمان بھی اپنے بارے میں بہت بڑے تھے، تو اللہ کا عذاب بھی اتنا ہی زیادہ بڑا آیا ہے۔ اور اللہ پاک کیا فرماتے ہیں؟ اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ، کہ بے شک آپ کا رب جو ہے وہ تو گھات لگائے ہوئے ہے۔ اب یہ مرصاد کا لفظ جو ہم اس کے پیچھے جان چکے ہیں کہ مرصد وہ جگہ ہوتی ہے کہ ایسی جگہ جہاں پہ گھات لگائی جاتی ہے۔ اب چاہے وہ جانور اپنے شکار کے لیے گھات لگاتا ہے یا انسان جو ہے اپنے شکار کے لیے گھات لگاتا ہے، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عموماً جھاڑیوں کے پیچھے جو ہے شیر چھپ کے جو ہے وہ انتظار کرتا ہے کہ کس وقت ہرن آئے گا اور وہ اچانک اس کے اوپر حملہ کرتا ہے، تو وہ جھاڑیاں گویا کہ اس کا مرصاد ہے۔ یا پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عموماً چوکیاں بنائی جاتی ہیں، جو فوجی لوگ اپنی چوکیاں بناتے ہیں تو ہر طرح سے وہ کور ہوتی ہے، ایک چھوٹا سا سوراخ جو ہے وہ کھولا جاتا ہے اور وہاں سے گن جو ہے وہ باہر نکلی ہوئی ہوتی ہے، اور وہ فائرنگ کرنے کے لیے ہوتی ہے کہ جب کوئی دشمن یہاں سے گزرے گا تو اس کے اوپر فائرنگ کی جائے گی۔ گویا کہ مرصاد ایک ایسی جگہ ہوتی ہے کہ جہاں پہ کوئی بھی شکاری جو ہے بہت دیر سے کسی کے انتظار میں بیٹھا ہوتا ہے اپنے شکار کو شکار کرنے کے لیے۔ اب یہ دنیا کی حد تک تو ہمیں یہ بات سمجھ آ جاتی ہے، مگر یہ بات تو اللہ پاک اپنی ذات کے لیے فرماتے ہیں کہ میں گھات لگا کر بیٹھا ہوں۔ نعوذ باللہ استغفر اللہ، ہم اللہ پاک کے لیے کسی قسم کی چوکی کا تصور نہیں کرتے ہیں، مگر اس کا مطلب کیا ہے کہ اس طرح سے انسان کے ہر کام کو واچ کیا جا رہا ہے، دیکھا جا رہا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ بالکل آپ اس منظر کو سوچیں گے جس طرح سے اس سوراخ سے جو ہے شکار اپنے شکاری کو دیکھتا ہے، یا جھاڑیوں کے پیچھے سے جو ہے ایک جانور اپنے شکار کو دیکھتا ہے، بالکل اسی طریقے سے اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ بہت غور سے تمہیں دیکھا جا رہا ہے، اور شکار بہت دور سے آ رہا ہوتا ہے اور شکاری بہت دور سے اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو گویا کہ انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ میری آخرت بہت دور ہے، مگر بہت دور سے اسے کوئی ذات، کوئی ہستی دیکھ رہی ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے، اس کے عمل کیسے ہیں، اس کی سوچ کیسی ہے۔ ان ربک لبالمرصاد، تمہارا رب تمہارے لیے گھات میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان تاریخ سے، ان ماضی کے واقعات سے عبرت حاصل کرنے والا بنائے، اس سے پہلے کہ ہم خود ایک داستان بن جائیں، ایک تاریخ بن جائیں۔